जी एक मरतबा फिर मैं सुहेल दुरानी आपकी खिदमत में एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज जिन मौज़ूआत पर बात करनी है उनमें एक मौजू तो यही है जो पिछले 2-3 दिन से जो है पाकिस्तान की सियासत को घेरे हुए है, वो है आईनी अदालत और इस हवाले से आईनी तरामीम। दूसरा जो है इलेक्शन कमीशन का हम थोड़ा जिक्र करेंगे। इसके अलावा जो है इंटरनेशनल सतह के इंटरनेशनल स्टेचर के हामिल जाकिर नाइक की पाकिस्तान आमद के मुतालिक, तो इस हवाले से आज ये 2-3 छोटे छोटे मौज़ूआत पर हम बात करने की कोशिश करेंगे। अब आते हैं रिजर्व सीट के मामले की तरफ। तकरीबन 4-5 दिन हो गए हैं सुप्रीम कोर्ट से जो वजाहत मांगी थी इलेक्शन कमीशन ने, वो भी सुप्रीम कोर्ट ने दे दी और इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट का जो डिटेल जजमेंट था वो भी आ चुका है। लेकिन उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन के कानों पर जो है जूं नहीं रूंग गई। 6 से 7 बल्कि यूँ कहा जाए कि उस फैसले के आने के बाद रोजाना की बुनियाद पर इजलास कर रहे हैं और रोजाना की बुनियाद पर एक और डेट दे रहे हैं कि अब कल फिर इजलास होगा, जिससे जाहिर होता है कि जैसे हमने पिछले व्लॉग में भी कहा था कि वो वाज़ेह होता है कि इलेक्शन कमीशन और जो पीटीएम की मौजूदा हुकूमत है इसका जो है गठजोड़ है। और ये अभी इन बातों से वाज़ेह हो गया, क्योंकि हमारी मालूमात के मुताबिक या हमारी नाकिस राय के मुताबिक जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला एक आ जाता है तो भाई उस पर सिर्फ और सिर्फ अमल दरामद करना होता है। उसके लिए हीले बहाने ताखिरी हरबे इस्तेमाल नहीं किए जाते। तो हमें ये लगता है कि इलेक्शन कमीशन जो है इस वक्त जो है बिल्कुल पीटीएम के साथ उसका गठजोड़ है। हम ये कहना चाहते हैं कि इस वक्त जो है सुप्रीम कोर्ट को इसका नोटिस लेना चाहिए और इलेक्शन कमीशन के जो सरबराह हैं राजा सिकंदर, उनके खिलाफ जो है तौहीन अदालत के नोटिस होने चाहिए कि क्योंकि वो रोज़ की बुनियाद पर जो है इजलास कर रहे हैं, ताखिरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, ताकि जो है वक्त जो है साबित हो, वक्त जो है उनके लिए कोई ऐसा हल निकाल दे या कोई ऐसी सिचुएशन पैदा हो जाए जो पीटीआई को जो है रिजर्व सीटें उनको ना देना पड़े। तो मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट को इसका नोटिस लेते हुए राजा सिकंदर साहब के खिलाफ जो है तौहीन अदालत के जो है नोटिस इशू करने चाहिए। एक और मौजू जिस पर बात करनी ज़रूरी है, पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, वो इस वक्त न्यूयॉर्क में मौजूद है। अक़वाम मुत्तहिदा का जो सालाना जनरल असम्बली का इजलास होता है उस मौके की मुनासबत से उनकी तकरीर है। तो मैं अपने ऊपर ये रख के बात सोचता हूँ कि अगर मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो मैं क्या दुनिया को जो है या लोगों से क्या जो है मैं बात कर सकूँगा। मेरी बात में वो वज़न नहीं होगा, मेरी बॉडी लैंग्वेज वो नहीं होगी, मुझमें कॉन्फिडेंस ही नहीं होगा। तो क्या हम ये सोच सकते हैं कि जो शहबाज शरीफ जो इस वक्त उन पर शदीद तरीन इल्ज़ामात करप्शन के तो थे ही, लेकिन चले उनको एक तरफ रखें, लेकिन इस वक्त भी जो अगर वो वज़ीर आज़म है तो पूरी दुनिया में गूंजे कि वो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म है, तो क्या उनमें वो कॉन्फिडेंस होगा कि वो दुनिया की आंखों में आके डालकर बात कर सकें। जनरल असम्बली है, वहाँ पर जो पूरी दुनिया की जो है क्रीम मौजूद होती है, पूरी दुनिया के लीडर मौजूद होते हैं, उनके सामने क्या उनमें वो कॉन्फिडेंस, उनकी वो बॉडी लैंग्वेज या उनके अल्फाजों में वो असर होगा कि वो लोगों को मुतासिर कर सके। मैं समझता हूँ बिल्कुल नहीं, क्योंकि उनके अंदर का जोर जो है उनसे जो है सही बात उनके चेहरे और बॉडी उनके अल्फाजों का साथ नहीं देंगे। दूसरी बात, यहाँ पर पाकिस्तान में जो उनकी पूरी मुस्लिम लीग नून है या उनकी जो पूरी टीम है वो ये इल्ज़ामत लगा रही है कि ना इमरान खान जो है वो एक छोटे मोटे अखबारों में कोई कुछ शाया हो जाता है तो वो उसको पता नहीं क्या समझ लेते हैं कि ये कोई ऑथेंटिक बात हो गई। तो इसराइल के अखबार ने एक अपनी राय दी, एक अपनी ओपिनियन दी, उसको लेकर यहाँ पे जो है तबला बजाया जा रहा है कि ये तो जी इसराइली एजेंट है, ये तो यहूदी एजेंट है। तो मेरा एक शहबाज शरीफ साहब को मशवरा है, अब जबकि उन्हें इतना बड़ा फोरम मिला है अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर करने की सूरत में, तो उन्हें चाहिए कि वहाँ पर जो है इमरान खान की बात करें, उसको वहाँ पर बताएं कि भाई ये यहूदी एजेंट है, इसराइल जो है इसके लिए लॉबिंग करता है और ये चूँकि हमारे मुल्क में जो है इंतशार का जो है ये मरकज़ है, तो हम इस पे जो है पाबंदी लगाने का सोच रहे हैं। और साथ ही हम ये भी चाह रहे हैं क्योंकि चूँकि इसे इसराइल सपोर्ट कर रहे हैं, तो हमारे मुल्क में जो है इसराइली कंपनियाँ और जो इसराइल से रिलेटेड कंपनियां कारोबार करने वाली, हम उनके भी बायकाट का ऐलान करते हैं, इसराइली प्रोडक्ट की बायकाट का ऐलान करते हैं, इसराइल के बायकाट का ऐलान करते हैं। और हम सब पूरी दुनिया से अपील करते हैं कि इसराइली मसनूआत का, खासकर पाकिस्तानियों से हम अपील करते हैं। और अब मैं जाते ही पहला ऑर्डर ये जारी करूँगा कि इसराइल की प्रोडक्ट जो भी यहाँ पाकिस्तान में बनती है उनका जो है बायकाट कर दिया जाए, उनको बैन कर दिया जाए और आइंदा इसराइल से किसी किस्म की जो है तिजारत ना की जाए। तो शहबाज शरीफ साहब, आप में इतनी हिम्मत है या वहाँ पे अमेरिका में बैठ के अमेरिका के इत्तेहादी इसराइल के बायकाट का जो है कुछ इतनी सी बात भी अगर कर सके, चलें बहुत ज़्यादा नहीं, 1-2 जुमले ही अगर आप बोल दें तो सर जी हम तो आपकी बहुत वाह करेंगे, पाकिस्तानी भी बहुत वाह करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि जो बयानियाँ आप इमरान खान के खिलाफ पाकिस्तान में बना रहे हैं वो खुदारा अक़वाम मुत्तहिदा में भी जाकर बनाए।
ایک اور موضوع جس پر جو ہے مختصر بات کرنی چاہیے وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر، جو آرڈیننس ایک مرتبہ پھر جو ہے حکومت نے آرڈیننس کے ذریعے جو ہے پریکٹس اور جو پروسیجر بل جو آرڈیننس ہے اس میں تبدیلی کی ہے۔ پہلے یہ تھا کہ بڑا وہ زور و شور سے 3-4 مہینے پہلے ایک قانون لایا گیا کہ جی یہ چیف جسٹس کے پاس نا، یعنی صرف ایک فرد واحد کے پاس جو ہے نا یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ جب چاہے جس مرضی چاہے وہ سو موٹو نوٹس لے لے اور بینچ فکس کرتا پھرے کہ کون سا کیس جو ہے کس بینچ کو جو ہے سننا چاہیے۔ تو اس میں جو ہے اس وقت کی حکومت نے بڑے جو ہے تام جام سے اعلان کیا کہ ہم اس کو چینج کرنے جا رہے ہیں، اور ابھی 3 رکنی کمیٹی اس چیز کا فیصلہ کرے گی کہ کون سا بینچ کہاں لگنا ہے اور سو موٹو کس بات پہ لینا ہے اور کس بات پہ نہیں لینا۔ تو یہ بڑا ایک اچھا اقدام تھا جس کو عمومی طور پر سب نے سراہا کہ ہاں صحیح بات ہے، ایک شخص کے پاس چاہے وہ کسی بھی پوزیشن پہ ہو لامحدود اختیارات نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن اس کا جو طریقہ تھا وہ یہ تھا کہ اس کمیٹی میں 3 ممبر ہوں گے، ایک تو چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے اور جو اس کے بعد 2 سینئر جج ہوں گے۔ وہ یہ 3 رکنی کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ کون سا کیس کس بینچ کو فکس کرنا ہے اور کس معاملے پہ سو موٹو نوٹس لینا ہے۔ پوری پاکستان نے اس کو سراہا اور عمومی طور پہ جو ہے اس کی جو ہے واہ کی گئی۔ لیکن ان کا ویژن دیکھیں، صرف 3 مہینے بعد جب ریزرو کیس کا سیٹ جو ہے اس کمیٹی کے پاس آیا کہ اس کا جو ریویو کا اور اپیل کا فیصلہ تھا، اس پر جو ہے کمیٹی نے جو ہے 1 اور 2 کی اکثریت سے جو ہے فیصلہ دیا کہ ابھی ہم یہ نہیں سنیں گے، یہ ہم جو ہے کیس چھٹیوں کے بعد سنیں گے۔ تو اس وقت جو کمیٹی میں 3 ممبر تھے، ظاہر ہے چیف جسٹس اکیلے رہ گئے اور جو بقیہ 2 سینئر جج تھے انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب ہم اس کو چھٹیوں کے بعد سنیں گے۔ تو شاید یہ حکومت کو جو ہے اور حکومتی اتحاد کو جو ہے بہت گراں گزرا۔ اب ان کا ویژن کا اس سے اندازہ لگاتی ہے کہ پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب اس کمیٹی کی جو فارمیشن ہے وہ اب ہم چینج کریں گے۔ اب جو ہے چیف جسٹس تو اس کے سربراہ ہوں گے ہی ہوں گے، اور لیکن ایک جو دوسرے جو ہوں گے ججز وہ ہوں گے دوسرے سینئر ترین جج، لیکن جو تیسرا جج ہوگا وہ حکومت جو ہے چیف جسٹس جو ہے اپنی مرضی سے اپائنٹ کریں گے۔ یعنی وہ اختیار جو وہ ایک شخص کو دینا نہیں چاہ رہے تھے اب دوبارہ سے ایک ہی شخص کو دیا جا رہا ہے۔ یعنی اب ظاہر ہے ایک تو چیف جسٹس ہو جائیں گے اور ایک ان کا پسندیدہ یا ان کا اپنے حساب سے نامزد کردہ جج۔ ایک اور موضوع جس پر مختصر بات کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں وہ ذاکر نائک جو انٹرنیشنل اسٹیچر کے ایک مبلغ اسلام ہیں، ان کی پاکستان آمد سے متعلق ہے۔ ان کے پاکستان میں مختلف اجتماعات کے جو ہے اسکیجول جاری ہو چکے ہیں، لیکن ان کا پاکستان صرف آنا تھا تو یہاں پہ جو ہمیشہ سے ہوتا ہے کہ یہاں پہ ایک شور اٹھا کہ یہ تو گستاخ رسول ہے، یہ تو فلاں ہے، یہ تو فلاں نظریے کا حامی ہے، اس کا تو یہ بیان ہے کہ یعنی کہ وہ ایک جو فرقہ وارانہ ایک جو چپکلش جو ہمارے یہاں صدیوں سے موجود ہے وہ چل پڑتی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہزاروں لوگ آتے ہیں، ہم لوگ بھی یہاں سے باہر جاتے ہیں، ہمارے یہاں سے ڈاکٹر طارق جمیل، مفتی تقی عثمانی، مفتی منیب الرحمان، ہزاروں یہ کئی دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں، اپنے جو ہے خیالات کا اظہار کرتے ہیں۔ تو اس میں کیا حرج ہے؟ آپ کو ہو سکتا ہے ذاکر نائک نہ پسند ہو، بالکل ٹھیک ہے، آپ ان کے مسلک سے، ان کے خیالات سے، ان کے نظریات سے اتفاق نہ کرتے ہو، بالکل ٹھیک ہے، لیکن کم از کم انہیں سنے تو صحیح۔ وہ مبلغ اسلام ہے، ساری دنیا میں وہ چکر لگاتے، تو پاکستان جو اسلام کا قلعہ ہے وہاں وہ اتنے عرصے بعد آ رہے ہیں تو ایز اے مہمان کے طور پہ ان کا استقبال کریں، اور بھلے ان سے آپ اختلاف کریں، ان کی جو بھی دلیل ہو آپ نہ اتفاق کریں، لیکن ان کی دلیل کا جواب جو ہے آپ دلیل سے دیں، علمی بات کا علمی انداز میں جواب دیں، اس طرح نہیں کہ وہ فلانا کافر ہے، وہ فلاں مسلک سے۔ تو یہ تھا آج کے ہمارے یہ 2-3 موضوعات تھے، اس پر ہم نے بات کی آپ سے۔ اگر آپ کو کچھ پسند آئے، کچھ آپ تنقید کرنا چاہیں، کچھ تعریف کرنا چاہیں تو کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا، اور پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مزید اس طرح کی جو ویڈیوز جو اور اپنے خیالات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو مجھے اجازت دیجیے سہیل درانی کو، فریڈم نیوز نیٹ ورک کے ساتھ۔ پاکستان زندہ باد۔